औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। आज हम आपके लिए एक और नई वीडियो लेके आए हैं। इस वीडियो में हम डॉक्टर मौलाना तारिक जमील की जो अभी डॉक्टर जाकिर नाइक से मुलाकात हुई है दोस्तों, इस पर रिएक्शन देने जा रहे हैं। तो दोस्तों, अगर ये हमारी आपको छोटी सी वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हम आपके लिए ऐसी मज़ीद वीडियोज़ लेकर आते रहें। और दोस्तों, आप लोगों का बहुत शुक्रिया, आपने हमारी पिछली वीडियो को बहुत सराहा। दोस्तों कमेंट में अल्लाह नाम लाजमी लिखिएगा। देखते हैं कौन कौन अल्लाह से प्यार करता है। सो विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम लेट्स स्टार्ट दी वीडियो। शेर मैं डॉक्टर साहब की नजर करता हूँ। मज़त दुहूर फमा अतैन बिमिस्लिही लम्मा अता फअजज़ अन नुज़राइही। बहुत ज़माने गुजरे लेकिन उस जैसा कोई ना आया। दोस्तों, बेशक डॉक्टर जाकिर नाइक जैसा कोई नहीं अभी तक आया। इनसे पहले डॉक्टर इसरार अहमद ने इस्लाम की तबलीग बहुत की दोस्तों, मगर अब डॉक्टर जाकिर नाइक ने इसे बहुत ही आला मुकाम तक पहुंचा दिया। माशाल्लाह, इन्होंने बहुत से लोगों को इस्लाम कबूल करवाया है। दोस्तों देखते हैं डॉक्टर मौलाना तारिक जमील इस पर क्या कहते हैं। और जब वो आया तो फिर दूसरा लाने में नाकाम रहे गर्दिश अय्याम कि अल्लाह ने इनका मिसल फिलहाल तो कोई नहीं है, लेकिन हमारी दुआ अल्लाह उनके बेटे को सानी जाकिर नाइक बनाए। आमीन। और अल्लाह से ये भी दुआ है कि कफ़िर मिन अम्सालिही, कि इन जैसों की उम्मत को अशद ज़रूरत है बहुत। दोस्तों, इस वीडियो में बहुत से बड़े बड़े यूट्यूबर भी आए हुए हैं, आपको वीडियो में देखने को मिल रहा होगा। ज़रूरत है जिस तरह इन्होंने इस्लाम को मुदल्लल करके और साफ बराहीन के साथ पेश किया है, मैंने तो जिंदगी में कोई नहीं देखा ऐसा। और था भी कोई नहीं कि अल्लाह ने सोशल मीडिया एक बहुत बड़ा जरिया बनाया बात के फैलने का। तो उसका जो खैर में इस्तेमाल डॉक्टर साहब के ज़रिए से हुआ है, बहुत कम लोगों के नसीब में ये बात आई है। दोस्तों, बेशक सोशल मीडिया का सही इस्तेमाल माशाल्लाह ये उलमा कराम जैसों ने किया है। दोस्तों, नहीं तो बड़े बड़े यूट्यूबर काफ़ी लोग हैं जो व्लॉगिंग करते हैं, दूसरे चैनल देखते हैं दोस्तों, मगर ये दोस्तों इस्लामिक चैनल है हमारा। इस पर भी हम दोस्तों सवाब के लिए वीडियो डालते हैं। इससे देखने वालों को भी सवाब मिलेगा दोस्तों, हमें भी सवाब मिलेगा। दुनिया और आखिरत दोनों में दोस्तों इंशाल्लाह हम दुनिया और आखिरत दोनों में कामयाबी के लिए दोस्तों ये वीडियो बना रहे हैं। हम सब डॉक्टर जाकिर नाइक साहिब दामत बरकातुहुम की के इस्तकबाल में यहाँ जमा हुए हैं और मुझे मेज़बानी का शर्फ अल्लाह ने बख्शा है। अल्लाह ताला ने इनको जिन सिफात से नवाजा है वो बताने की मोहताज नहीं है। मेरे जहन में हमारे दर्स की एक किताब है मुतनब्बी, एक शायर था अबू तय्यब मुतनब्बी, उसका एक शेर मैं डॉक्टर साहब की नज़र करता हूँ और ये उसके पहले कसी। और दोस्तों, ओरिजिनल वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जो कोई ओरिजिनल वीडियो भी देखना चाहे वहाँ से जाकर देख सकता है। पहला कसीदा है मज़त दुहूर फमा अतैन बिमिस्लिही लम्मा अता फअजज़ अन नुज़राइही। के बहुत ज़माने गुजरे लेकिन उस जैसा कोई ना आया। और जब वो आया तो फिर दूसरा लाने में नाकाम रहे गर्दिश अय्याम। तो ये शेर अब मैंने 1974 में मुतनब्बी पढ़ी थी, तो इनकी बरकत से शायद कोई मेरी याददाश्त भी ठीक हो गई।
تو مجھے یہ شعر اچانک یاد آیا کہ اللہ نے ان کا مثل فی الحال تو کوئی نہیں ہے، لیکن ہماری دعا ہے اللہ ان کے بیٹے کو ثانی ذاکر نائک بنائے، اور آمین۔ اللہ سے یہ بھی دعا ہے کہ کثر من امثالہ، کہ ان جیسوں کی امت کو اشد ضرورت ہے، بہت ضرورت ہے۔ جس طرح انہوں نے اسلام کو مدلل کر کے اور صاف براہین کے ساتھ پیش کیا ہے، میں نے تو زندگی میں کوئی نہیں دیکھا ایسا، اور تھا بھی کوئی نہیں کہ اللہ نے سوشل میڈیا ایک بہت بڑا ذریعہ بنایا بات کے پھیلنے کا، تو اس کا جو خیر میں استعمال ڈاکٹر صاحب کے ذریعے سے ہوا ہے، بہت کم لوگوں کے نصیب میں یہ بات آئی ہے، اور اصل ہے اللہ کی قبولیت۔ ڈاکٹر بے شک دوستو، اللہ جسے قبول کرنا چاہے دوستو، جو مال بھی قبول کرنا چاہیے، بے شک وہ ایک مکھی کے پر جتنا بھی کیوں نہ ہو، بے شک دوستو اگر اللہ چاہے تو اس پر بھی ہمیں جنت عطا فرما سکتا ہے، اور اگر دوستو جہنم دینا چاہے تو دوستو مکھی کے پر جتنا گناہ بھی کیوں نہ ہو تو ہمیں جہنم میں جانے سے کوئی نہیں روک سکتا۔ دوستو ماشاءاللہ اللہ نے انہیں شرف بخشا ہے، اللہ سے دعا ہے اللہ ہمیں اور ان کو، ہمیں بھی دوستو دین کے سمجھنے کو عطا فرمائے، آمین۔ صاحب کی اردو بھی کمزور ہے، چونکہ اردو ان کی لینگویج، ہاں دوستو ان کی اردو بھی کافی کمزور ہے، ان کی اردو، کیونکہ دوستو یہ ان کے ہندی اور دوستو جو ابروڈ میں دوستو یہ پڑھے ہیں نا، اس لیے۔ نہیں، آپ کی کیا لینگویج ہے مدر لینگویج؟ انگریزی۔ دیکھا نا دوستو انگریزی ان کی ہے لینگویج، کیونکہ یہ ابروڈ میں پڑھے ہیں۔ لیکن ویسے آپ بمبئی کے ہیں؟ ہاں۔ ہو تو دوستو بمبئی میں کون کون سا شخص ہے جو بمبئی سے ہماری ویڈیو دیکھ رہا ہے؟ کمنٹ میں لازمی بتائیں۔ تعلیم انگریزی میں ہوئی ہے نا، تو اردو کمزور ہے، عربی لہجہ کمزور ہے، لیکن قبولیت بہت اعلیٰ درجے کی ہے۔ تو نہ کالی کو دیکھے نہ گوری کو، پیا جس کو چاہے سہاگن وہی ہے۔ تو یہ وہ اللہ کی پسند ہے، نہ کالی کو دیکھے نہ گوری کو دیکھے، پیا جس کو چاہے سہاگن وہی ہے۔ تو یہ اللہ کا انتخاب ہے، اللہ تعالیٰ نے ان کو اس کام کے لیے چنا، ڈاکٹر ہیں اور ڈاکٹری کرتے۔ ماشاءاللہ دوستو بہت کم لوگ ایسے ہوتے ہیں جو ڈاکٹری کے ساتھ ساتھ دوستو دین کی طرف آ جاتے ہیں، جیسے انجینئر دوستو مرزا صاحب، انجینئر محمد علی مرزا صاحب دوستو، انہوں نے بھی انجینئرنگ کی پڑھائی چھوڑ کے دوستو دین کی طرف آ گئے۔ ماشاءاللہ اللہ نے دیکھو کتنا اچھا مقام انہیں عطا فرمایا۔ پیسہ کماتے مر جاتے کون جانتا، لیکن انہوں نے من ترک شیئا للہ عوضہ اللہ خیرا منہ۔ دوستو اس لیے ہم نے بھی اسلامی چینل بنایا ہے۔ دوستو پیسہ تو ہر کسی قسمت میں ہے، جو نصیب میں لکھا ہے دوستو وہ ملے گا انشاءاللہ۔ دوستو جاتے جاتے دنیا سے کوئی نام ہی رہ جائے گا دوستو، اس لیے ہم نے یہ اسلامی چینل کھولا ہے آپ کے لیے۔ جو اللہ کی رضا کے لیے کسی چیز کو چھوڑتا ہے تو اللہ اس کو اس سے بہتر چیز عطا فرماتا ہے۔ بے شک دوستو، بے شک اللہ اسے بہتر عطا فرماتے ہیں۔ تو یہ ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں، اور اللہ تعالیٰ ان کی صحت، ان کی عافیت سلامت رکھے، دوستو اذان کا وقت ہے، تاکہ یہ اسی طرح اللہ کے دین کا کام کرتے رہیں اور دعوت اسلام دیتے رہیں۔ تبلیغ کا کام تو ہے تذکیر، نصیحت، جو کہ ہم مسلمانوں میں کر رہے ہیں، ہم غیر مسلموں میں نہیں کرتے۔ ڈاکٹر صاحب کو اللہ نے توفیق دی کہ انہوں نے اہل باطل کو، اہل کفر کو اللہ کی طرف بلایا، اور کتنے لوگ ان کے کھاتے میں اسلام لائے، یہ تو قیامت کے دن نہیں پتہ چلے گا۔ کو تو
पता भी नहीं होगा, लेकिन अल्लाह के पास तो सारी गिनती मौजूद है। बेशक दोस्तों, अल्लाह के पास हर चीज़ का हिसाब है। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको ये हमारी छोटी सी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। दोस्तों बहुत कुछ सीखने को मिला। बेशक दोस्तों, डॉक्टर जाकिर नाइक जैसी हस्ती ना पहले कभी दुनिया में आई है, ना कभी आएगी इंशाअल्लाह। अल्लाह ताला बेशक अपने दीन की खातिर बहुत से लोगों को पैदा फरमाता है। दोस्तों अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फरमाया है कि अगर सारी दुनिया भी गुमराह हो जाए तो उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, अल्लाह ताला और इंसान पैदा फरमा देगा जो उसकी दीन की रखवाली करेंगे। दोस्तों अपना और अपने बहुत प्यारों का ख्याल रखिएगा। मिलते हैं एक और नई वीडियो में। अल्लाह निगहबान।